اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं लियाकत अली खान और आप हमारा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं. हमारी वीडियोस को शेयर करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि हमारे बहुत सारे भाई जो इन्फॉर्मेटिव्स टीवी पे मौजूद हैं उन्होंने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया. जिन तक ये वीडियो पहुंच रही है उनसे रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि हमने आने वाले वक्त में अब करंट अफेयर्स की तमाम वीडियोज़ इसी चैनल पर शेयर करनी है. उसकी बहुत सारी वजूहत जो मैं आपको बयान कर चुका हूँ. हालात चूँकि बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रहे हैं, ख़तरनाक जंग की तरफ बढ़ रहे हैं, इन हालात में आप लोगों को अपडेट करना भी बहुत ज़रूरी है. अगरचे हमारे ऊपर बहुत बड़ी जिम्मेदारियां आ रही हैं, लेकिन इसके बावजूद ये जिम्मेदारी भी एहसन तरीके से अल्लाह ताला हमें निभाने की तौफीक अता फरमाए और आपको अपडेट करते रहें. एक तरफ तो पूरी दुनिया में इस वक्त क्याओस की सूरत हाल पैदा होती जा रही है, इलेक्शंस हो रहे हैं और इनमें ज़्यादातर आपके सामने सिर्फ और सिर्फ एक इंटरनेशनल स्क्रिप्ट को ही चलाते हुए नजर आए. दूसरी तरफ अगर दुनिया के खित्ते की सूरत देखते हैं तो दुनिया इस वक्त तेजी के साथ तीसरी जंग अजीम की तैयारी कर रही है. एक तरफ यूरोप पूरा का पूरा इन्वॉल्व होने जा रहा है और इसके बारे में, नेटो के बारे में मैंने आपको पहले ही पिछली वीडियो में बयान किया था कि नेटो फुल इस वक्त तैयारी कर रहा है प्यूटन के साथ मुकाबला करने के लिए. लेकिन उसमें सबसे बड़ी जो तैयारी है, खतरनाक खबर, वो ये है कि प्यूटन ने भी अपने तमाम न्यूक्लियर मिसाइल्स को मुतहरिक करके अपने लॉन्चिंग पैड्स पर पहुंचा दिया है और इसके साथ साथ बेलारूस में भी पहुंचा दिया है. और इसके बाद अब खतरा बहुत ज्यादा बढ़ने शुरू हो गया है, क्योंकि प्यूटन के पास ज़ाहिर इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स तो आ रही हैं कि किस किस्म की तैयारी की जा रही है इस वक्त नेटो की तरफ से, और इसके साथ साथ प्यूटन अपनी मुकम्मल हाई अलर्ट पोजीशन में आ चुका है. लेकिन इस सिनेरियो में हमारे सामने एक बहुत ही अहम खबर जो कि माइक्रोसॉफ्ट के नेटवर्क के ऊपर, न्यूज नेटवर्क के ऊपर मौजूद है. नेटो स्क्रैम्बल्स वार प्लेन्स आफ्टर प्यूटन्स न्यूक्लियर बम्बर स्पॉटेड नॉर्थ ऑफ यूके. अब चूंकि यूके सबसे बड़ा राइवल है, उसकी वजह यह है कि ये इल्यूमिनाटियों का, फ्रीमेसन्स का गढ़ है और हर एक फसाद के पीछे अमेरिका के बाद सिर्फ यूके का ही हाथ है. तो ये खबर एक छोटी सी खबर है, लेकिन वाकई बहुत बड़ी खबर है, क्योंकि एक तो न्यूक्लियर बॉम्बर और वो भी प्यूटन का, और फिर बिल्कुल नेटो के से अहम फ्रीमेसन के मुल्क यूके के ऊपर स्पॉट किया गया. उसके बाद फौरन यूके ने अपने तमाम, और फिर नेटो ने भी अपने तमाम वार प्लेन्स को मुतहरिक कर दिया, स्क्रैम्बल कर दिया. स्क्रैम्बल से बाद फौरन फजाओं में खड़ा कर दिया. व्लादिमीर पुतिन न्यूक्लियर बॉम्बर, जिसका नाम है बियर्स, फ्री ओवर नॉर्थ ऑफ ब्रिटेन इन द नॉर्वियन सी में पहुंचा. फुटेजेस नजर आए उनको, जो आपके सामने भी है, ये भी आप देख सकते हैं. इस पर रशियन डिफेंस मिनिस्ट्री की तरफ से उनको जो एक नजर आया बम्बर तैयारा TU-95MS, और चूंकि ये तो वार गेम्स में ड्रिल कर रहा था, लेकिन नेटो को खौफजदा कर दिया उसने, और नेटो ने फौरन अपने वार प्लेन्स को फजा में बुलंद कर दिया कि इन केस किसी किस्म की इमरजेंसी में उसको शॉट डाउन किया जा सके. इसका मतलब है कि इस वक्त नेटो अफवाज भी बहुत खौफनाक हालत में तैयारी कर रही हैं, और उसके जवाब में प्यूटन, रशिया भी उनका मुकाबला करने के लिए फुल तैयारी कर रहा है. यानी पूरी दुनिया को अगर आप देखें, उसके दुनिया के सिनेरियो को देखें, तो इस वक्त तेजी के साथ तीसरी जंग की तैयारी की जा रही है. इसमें एक तरफ तो मशरिक़ वस्ता में इस वक्त फुल हंगामा खेजी है, और जो बाइडन ने उर्दन का दौरा किया,
اردن کا دورہ کرنے کے بعد اس کو مزید ہوا دینے کے لیے اس نے جو سٹیٹمنٹ دی ہے، اور اس میں کہا گیا کہ میں نے کنگ عبداللہ سے بات کی اور اس کے بعد ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہماری افواج جو ہیں اس چیز کا خیال رکھیں گی. اس کا مطلب ہے کہ شیطانوں کے ساتھ ہمارے اپنے ہی لوگ جو ہیں شامل ہیں، جس کی وجہ سے فلسطین کے مسلمانوں کی شہادتیں زیادہ ہو رہی ہیں کہ رفح کے اوپر جو ہے وہ حملے سے پہلے اس کو انشور کیا جائے کہ وہاں پہ کم سے کم کیجوالٹیز ہوں. اس کا مطلب ہے کہ پوری پلاننگ کے ساتھ وہاں پر ہوا دی جا رہی ہے جان بوجھ کر جنگ کی. یمن کو روک نہیں سکے، لیکن دوسری طرف ہم یہ دیکھتے ہیں کہ امریکہ مزید تیسری عالمی جنگ کے لیے اپنے تمام بڑے بڑے بحری بیڑے 5 بحری بیڑوں کو انڈو پیسفک سی کے اندر اور چائنا سی کے اندر بھیج رہا ہے. اس کا مطلب ہے کہ اس کو چائنا کی بھی رپورٹس مل چکی ہیں کہ چائنا بھی کسی وقت بھی تائیوان پہ حملہ کر کے اس کو قبضہ کر سکتا ہے، مکمل کنٹرول میں لے سکتا ہے. اور اس کے جوابی کارروائی کے لیے بھی اس وقت امریکہ کے بحری بیڑے جو ہیں روانہ ہو چکے ہیں. اور دوسری طرف یورپ پورے کو انگیج کرنے کے لیے پیوٹن کے ساتھ وہاں پر بھی تیاری جاری ہے. خود تو وہ سامنے نہیں آئے گا لیکن ہوا ضرور دے گا، اور یہی اس کی خاصیت ہے امریکہ کی. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں نظر آ رہا ہے کہ اس جنگ عظیم کے اندر سب سے زیادہ تباہی ہوگی، اتنی بڑی تباہی ہوگی جو آپ کے وہم و گمان میں نہیں. کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے، پہلی اور دوسری جنگ عظیم میں اتنے مہلک ہتھیار نہیں تھے، اتنے بڑے بڑے میزائل نہیں تھے، اتنے تیز رفتار ہائپرسونک میزائل نہیں تھے جو سیکنڈوں کے اندر پورے کے پورے ایریا کو، پورے شہر کو تباہ کر سکتے ہیں. اب وہ تمام ممالک کے پاس موجود ہیں. پہلے صرف 2-3 ممالک کے پاس موجود تھے، رشیا کے پاس موجود تھے، امریکہ کے پاس موجود تھے، برطانیہ کے پاس کچھ موجود تھے، لیکن اب چائنا ایک سپر پاور کے طور پر کھڑا ہے. اس کے ساتھ ساتھ شمالی کوریا کے پاس بھی انتہائی خطرناک میزائل موجود ہیں، ایران کے پاس جدید ہائپرسونک میزائل موجود ہے، پاکستان کے پاس جدید ہائپرسونک میزائل موجود ہیں. تو اگر خدا نہ خواستہ یہ جنگ شروع ہوتی ہے اور نیوکلیر وار شروع ہوگی تو پھر پوری دنیا میں آپ کو تباہی کے علاوہ کچھ نظر نہیں آئے گا، اور اس کی تیزی کے ساتھ تیاری کی جا رہی ہے. پوری دنیا کے وقت اس وقت حالات کے اوپر نظر رکھیں اور ان حالات کو سمجھ کر اپنی بھی تیاری کریں. ظاہر ہے کہ بنکر بنانا ہر بندے کی بس کی بات نہیں ہے، لیکن جن کے پاس شہروں سے باہر اپنی جگہ موجود ہیں، لینڈز موجود ہیں، وہاں پہ کم از کم سیفٹی کے لیے ان کے پاس کچھ نہ کچھ ٹھکانہ موجود ہونا چاہیے، تاکہ ان کیس آف وارز، پاکستان اور انڈیا کی بھی جنگ لگنی ہے تو پھر آپ کے پاس سیفٹی والی جگہ موجود ہو. ان تمام حالات کو نظر رکھتے ہوئے آپ کو تیاری کرنی پڑے گی، کیونکہ اب ہمارے پاس وقت بہت کم رہ گیا ہے اور حالات بڑی تیزی کے ساتھ تباہی کی طرف جا رہے ہیں. پوری دنیا کو کیا اس کی طرف لے جایا جا چکا ہے، اور اس کے بعد ڈسٹرکشن کا ہی مرحلہ ہے جو ان شیطانوں نے پوری دنیا میں اپلائی کرنا ہے. اور اس میں آبادی کم کرنے کا جو اصل مقصد ہے ان کا، اس پورا کرنے کے لیے یہ جنگیں وہ ضرور کروائیں گے، اور یہ جنگیں پھیلتی ہوئی جنگ عظیم کی شکل اختیار کر لیں گی. اللہ تعالی ہم سب کو ان شیطانوں کے شر سے، ان کے منصوبوں سے محفوظ رکھے. لیکن وہی بات ہے کہ بچے گا وہی جو پہلے سے اویئر ہوگا اور اپنی تیاری کر چکا ہوگا. اللہ ہمیں بر وقت صحیح فیصلہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.